Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. जो रिजेक्ट करते हैं उनके पॉलिसीज़ को, उनके नाकामी को, और ये जो पैनामा फैसला हुआ है इन सब का अभी नज़र आएगा इलेक्शंस में। अच्छा बिलावल साहब, ये हो जाएगा कि सियासत अब तो इल्ज़ामात की तरफ जा रही है। कल भी आपने स्पीच में कहा था, आज भी हम देख रहे हैं ख़वातीन जो है वो इवन दुपट्टा लेकर जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, दूसरे पर इल्ज़ामात आ रहे हैं। आयशा गुलाले, आयशा अहमद आ रही है। किस तरफ जा रही है सियासत? इल्ज़ामात की तरफ, और औरतों को इस्तेमाल किया जा रही है, इल्ज़ामात भी लगाया जा रहा है। देखो, अब सही कह रहे हो, ऐसे नहीं होना चाहिए। सियासत में, पाकिस्तान की सियासत में हम सब सियासत इज़्ज़त के लिए करते हैं, और ये बुरा ट्रेंड है कि अब सिर्फ इल्ज़ामात पे दूसरे की गंदा करने के लिए कम से कम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस सियासत नहीं करेगा। कभी भी हमने इस सियासत नहीं खेले हैं, और आगे जाके भी मैं इस तरीके की सियासत नहीं करना चाहता हूँ। हैविंग सेड दैट, ख़वातीन का इज़्ज़त जो है, ख़वातीन का रोल जो है सोसाइटी में, ख़वातीन के हुकूक़, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ख़वातीन के हुकूक़ के लिए जदोजहद की है, और हम चाहते हैं कि ख़वातीन अपना स्पेस ले सोसाइटी, सियासत में भी, मुआशरत में भी, सोसाइटी में भी। अगर वो अपना रोल प्ले करते हैं तो मुल्क उसका फ़ायदा ले सकता है, और तो ये बिल्कुल गलत काम है। बहुत सीरियस एक्यूजेशंस लगे हुए हैं, इसके लिए कानून भी मौजूद है सेक्सुअल हरासमेंट के ऊपर। तो आई फील कि सियासत को एक तरफ रख के एक इम्पार्शल चीज़ होना चाहिए इसके ऊपर। बिलावल साहब, ये बताइए कि आज आपके साथ मुख्तलिफ मुलाकातें की हैं। आपकी नानी जो थी वो भी यहाँ से इलेक्ट होती है। क्या समझते हैं कि यहाँ से चित्राल के अवाम को आप एक ऐलान कर दें यहाँ से इलेक्शन का? दूसरा मेरा ये सवाल है कि शहबाज शरीफ जो N120 से इलेक्शन कर रहे थे, अब उन्होंने विड्रॉल कर दिया, इस हवाले से आप क्या कहते हैं? शुक्रिया। हाँ, मेरा शहीद पूरा ख़ानदान का चित्राल से एक रिश्ता रहा है, और मेरा नानी बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा इधर से इलेक्शन लड़ी है, जो अभी डेलीगेशंस का आप जिक्र कर रहे थे, उनमें से ये रिक्वेस्ट आया है कि मैं 2018 के इलेक्शन में चित्राल का नेशनल असेंबली सीट से लड़े। पार्टी फैसला करेगा इंशाअल्लाह ताला, तो जब पार्टी फैसला करता है मैं बिल्कुल तैयार हूँ इधर से इलेक्शन लड़ने के लिए भी। जहाँ तक लाहौर का इलेक्शन का जिक्र आपने किया, मैं समझता हूँ कि शाहिद शहबाज शरीफ साहब को पता है कि ये इलेक्शन उसके लिए थोड़ा मुश्किल इलेक्शन होता, वो शायद एम्बैरस होता, तो उसने ये इलेक्शन से भाग किया है। इसने ये डिसीजन लिया है। अभी देखते हैं कौन से कैंडिडेट वो आगे ले आते हैं। हम पार्टी इस पर मशवरा कर रहा है, और हम पहले सोच रहे थे कि शहबाज शरीफ साहब खुद लड़ रहे थे, तो उसके मुताबिक सोच रहे थे। अभी हमारा स्ट्रैटेजी चेंज करना पड़ेगा। सर, आयशा गुलाले के हवाले से एक सवाल ये है कि आयशा गुलाले पार्लियामेंट के रुकन हैं, और इसकी जो अब सूरत-ए-हाल में PTI जो है वो नून लीग पे हमले कर रहे हैं। वो रुकन है पार्लियामेंट की, तो पार्लियामेंट ने जो अभी मुजव्विज़ा जो कमेटी बना दी है, उस कमेटी की हिमायत भी कर। देखो, आयशा गुलाले का जो इशू है बड़ा सीरियस है, और जिस तरीके से मैं शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का बेटा हूँ, और जिस तरीके से मीडिया ने सियासत के कुछ लोग ने रिएक्ट किया था, उस औरत पर अटैक किया था, उस पर मुझे बहुत दुख हुआ। अगर हम चाहते हैं कि पाकिस्तान की ख़वातीन आगे आए, तो जब वो कोई इल्ज़ाम लगाते हैं और इस तरीके से सीरियस इल्ज़ाम लगाते हैं, तो कम से कम आप उस पर ख़ानदान पर इस तरीके से बात नहीं होनी चाहिए था। ये जो कमेटी के डिटेल्स जो पार्लियामेंट में हो रहा है, उसके मुझे ज़्यादा पता नहीं है कि अभी तक कहाँ तक पहुँचा है।
لیکن ایک سیکشل ہراسمنٹ کا قانون موجود ہے اور تو اس کے مطابق میرے خیال میں اس کو حل ہونا چاہیے. وہاں بھی کوئی کمیٹی کا ذکر ہے اس سیکشل ہراسمنٹ ان دا ورک پلیس کا قانون کے بارے میں, اینڈ بیکاز دونوں جو لوگ اس میں ہیں وہ پارلیمنٹ کے ممبرز ہیں, تو I feel like there would be the best place for this to be followed through. صاحب یہ فرمائیے گا کہ احتساب کا عمل شروع ہوا ہے, اپوزیشن احتساب پر اکٹھی بھی ہوئی, لیکن جو پرائم منسٹر کا الیکشن تھا اس میں اپوزیشن جو ہے وہ ہمیں دو راستوں پہ جاتی دکھائی دی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا فیوچر میں کوئی ایسی صورتحال نظر آ رہی ہے کہ اپوزیشن اکٹھی ہو جائے گی؟ پہلی بات. دوسری یہ کہ جو عمران خان صاحب جو کلچر دے رہے ہیں سیاست کا, آپ اس کو اشارے جا رہے ہیں اور جس طرح وہ جلسوں میں باتیں کر رہے ہیں, یہ آپ سیاست کا رخ کس طرف یہ اچھا تو ڈائریکشن بالکل نہیں ہے, اور خاص میں پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اس وقت پریس کانفرنس کر رہے ہیں, اور ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ چترال کے لوگوں نے محبت کا اظہار کیا ہے اور کل کا جلسہ کامیاب رہا, اور چترال کے لوگوں نے یہ ریکویسٹ بھی کی ہے کہ کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی یہاں سے کامیاب ہوتی رہی ہے, میری نانی نے یہاں سے سیٹ سیکیور کی تھی, اور ساتھ ساتھ ان کی جانب سے بھی کہا گیا کہ بھٹو خاندان کے دیگر لوگ بھی یہاں سے الیکشنز لڑتے رہے ہیں, تو چترال کے لوگوں کی درخواست پر میں یہاں سے الیکشن لڑنے کا سوچ سکتا ہوں 2018 کے انتخابات کے لیے. فائدہ نہیں ہے, سیاست کوئی فائدہ نہیں ہے. شارٹ ٹرم کا شاید اس کا کوئی فائدہ ہوگا, مگر لانگ ٹرم میں میرا خیال میں یہ پاکستان کی سیاست ہے, پاکستان کے لیے بہت نقصان پہنچائے گا. میرا پہلا سوال تھا احتساب کے حوالے سے. جی سر. جو عمل دوبارہ سٹارٹ ہوا ہے, کیا اس پروسیس کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ آگے یہ بڑھے گا یا صرف میاں صاحب تک ہی احتساب کا عمل رہے گا؟ دیکھو, پاکستان پیپلز پارٹی کا جو پوزیشن ہے وہ یہ ہے کہ ہم پارلیمنٹ کے تھرو ایسے قوانین بنانا چاہیے جو اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کر سکتے ہیں, جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں کرے. سب پولیٹیکل پارٹیز کو سیاستدانوں کا تو رہا ہے, ہونا چاہیے. اس کے علاوہ بھی ہر سیکشن آف سوسائٹی, ہر سیگمنٹ آف سوسائٹی, نو ون شوڈ بی امیون فرام اکاؤنٹیبلٹی. تب تک ٹرانسپیرنسی اور اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگا, تو یہ ہمارا موقع ہے. ایک سوال میں کرنا چاہتا ہوں, آپ بھی نوجوانوں کی بات کرتے ہیں, آپ نے کل کہا کہ میں خود بھی نوجوان ہوں, عمران خان بھی نوجوان بات کرتے ہیں, تو پاکستان کے نوجوان مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ دونوں مل کر نوجوانوں کے لیے کام کیوں کرتے ہیں؟ اس کے ساتھ میں پیپلز پارٹی سولو فلائٹ جائے گی آئندہ الیکشن میں, کہ نہیں کسی کے ساتھ اتحاد کر کے یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے طور پہ؟ آپ کے سوال کے بارے میں سمجھتا ہوں کہ سب سیاسی پارٹیز, all political parties should sit together and work on a policy for the youth. جیسے پاکستان پیپلز پارٹی نے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام بنایا تھا خواتین کے لیے, میں چاہتا ہوں کہ یوتھ کے لیے بھی ہم ایسے کچھ پروگرام بنائیں تاکہ ان کے لیے ہم ان کا خیال بھی رکھ سکتے ہیں, ان کو روزگار بھی دے سکیں. تو that would be my. جی سر, آپ نے کیا کہا تھا سر؟ ہاں, ہم بالکل, ہمارا جو پالیسی ابھی تک ہے, ہمارا جو پلاننگ ابھی تک ہے, ہم خود اکیلا الیکشن لڑنا چاہتے ہیں, کسی کے ساتھ الائنس نہیں کرنا چاہتا ہوں. اپنا پیر پہ میرا کارکنوں کے ساتھ, میرے تنظیم کے ساتھ میں مل کر اس الیکشن لڑنا چاہتا ہوں. اس وقت آپ کو مزاج مل جاتی ہے تو سر کے ان کو کریں گے بعد میں؟ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے دور سے ہمارا یہ پوزیشن رہا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ 1973 کا کانسٹیٹیوشن شوڈ بی ری انسٹیٹڈ ان اٹس ٹرو اسپرٹ. تو جیسے آپ نے بھی ذکر کیا ہے, کوئی اور اسپیکٹس بھی ہیں ہمارا کانسٹیٹیوشن میں جہاں ابھی تک ہم نے ضیاء کا یا ڈکٹیٹرشپ کا جو لگائے گئے امینڈمنٹس ہیں ان کو ایڈریس کرنا پڑے گا. اسی طرح کا بھی کافی چیزیں ہیں جس پر ہم نے پارٹی کام کرنا پڑے گا. بتائیں کہ آپ کے خان صاحب نے جو الزامات لگائے ہیں اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟
देखो खान साहब ऐसे इल्ज़ामात लगाता रहेगा, उसका ये आदत है कि झूठे इल्ज़ामात दोहराता रहेगा। उसका अभी पता चला है ना कि जब आप नवाज शरीफ के खिलाफ खड़ा होते हो तो फिर नून लीग झूठे इल्ज़ामात लगाते रहते हैं। अभी उसने अभी शुरू किया है। मेरा बाप सदर जरदारी नवाज शरीफ के खिलाफ काफ़ी देर से लड़ रहा है। उसने 11 साल जेल काटा है कोई कन्विक्शन के बगैर। तो मैं जानता हूँ, आप जानते हैं कि रियलिटी क्या है और झूठ क्या है। थैंक यू सो मच। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो चित्राल में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और उनकी जानिब से कहा गया कि इमरान खान सियासत में अभी नए आए हैं, उन्हें सियासत के बारे में ज़्यादा इल्म नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी इन दिनों चित्राल में मौजूद हैं, यहाँ मसरूफ़ दिन गुजार रहे हैं। कल के रोज़ हमने ये देखा कि उन्होंने एक जलसे से खिताब किया और आज उन्होंने चित्राल में ही मीडिया के नुमाइंदों से बात की है और इस वक्त देखा जा सकता है कि वो चित्राल के मकामी लोगों के दरमियान मौजूद हैं और मुख्तलिफ तहाइफ वो यहाँ से रिसीव कर रहे हैं।